इस व्लॉग में हम बात करेंगे चौधरी तारक बशीर चीमा की और कलबूत चौधरी ओन चौधरी की। वो क्या कहते हैं? ओन चौधरी की तरफ से कहा गया है, पहले ओन चौधरी की बात कर लेते हैं। ओन चौधरी की तरफ से कहा गया है कि जब हालात बेहतर होने लगते हैं तो साजिशें होना शुरू हो जाती हैं। तो ऐसे लगता है कि कलबूत चौधरी ओन चौधरी को अपनी किस्मत पे रोना आया है। तो नाजरीन, इनकी जैसे ही शक्ल देखते हैं तो फौरी तौर पर कलबूत याद आ जाता है। इसलिए ज़ुबान से ख़ुद ब खुद इरादता नहीं बल्कि गैर इरादी तौर पर इनके नाम के साथ कलबूत निकल जाता है। हालांकि कलबूत के साथ वैसे इनके किरदार का जायज़ा लिया जाए तो कोई तलक नहीं है। वैसे शक्ल देख के अगर किसी को ऐसा लगता है तो अगर सहवन ज़ुबान से निकल जाए तो उसके लिए हम इनसे भी माज़रत करते हैं, तो आपसे भी माज़रत करते हैं। नाम उनका है ओन चौधरी साहब। आइंदा हम कोशिश करेंगे कि उनके नाम के साथ वो लफ्ज़ ना लगे, सहवन भी ना निकले और गैर इरादी तौर पर भी ना निकले, लेकिन गैर इरादी तौर पर आपका उसके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं होता। बहरहाल बात पहले कर लेते हैं ओन चौधरी साहब की। उन्होंने फरमाया कि जब भी हालात बेहतर होने लगते हैं तो साजिशें शुरू हो जाती हैं। तो इनके हालात कब बेहतर होने लगे थे? ये ऐसा शख्स है कि इमरान खान ने इसको ज़मीन से उठाया, आसमान पर पहुंचाया और इसकी सियासत को जिला बख्शी। इसकी सियासत कितनी ज़्यादा कामयाब हुई कि ये आज एक बड़ा नाम सियासत में बन चुका है इमरान खान की वजह से। और ऐसे लोग, उनके बारे में क्या कहा जाए कि जब ये इमरान खान से अलग हुए तो इमरान खान के हवाले से इन्होंने जो कुछ कहा वो दुनिया के सामने है। परवेज़ हमीद साहब बड़े एडिटर हुआ करते थे, नवाब वक्त में हमारे साथ हुआ करते थे, मेरे सीनियर थे, बड़े ही काबिल और लायक आदमी थे। उन्होंने सियासी लोगों के बारे में, सहाफ़ी लोगों के बारे में बहुत कुछ उनके बारे में जानते थे। उन्होंने एक मौके पर यह कहा था कि जिस बंदे के साथ आपके तल्लुकात बहुत बेहतर हों, आपकी दोस्ती हो, आप इकट्ठे एक प्लेट में बैठकर खा चुके हों, जब उसके साथ आपका किसी वजह से इख्तलाफ हो जाए और जो बंदा दूसरे के बारे में ये कहे कि उसने उस मौके पर ये कहा था, अंदर की बातें बाहर बताए, तो उसका सबसे पहले जायज़ा लें। डीएनए तो आप नहीं करवा सकते, डीएनए करवाने की ज़रूरत भी नहीं है। उसके बारे में आप बिला तकल्लुफ़ और बगैर किसी झिझक के कह सकते हैं। फ़र्क है इसके डीएनए में, तो डीएनए से ज़्यादा हम बात नहीं करते। तो ये दोनों शख्सियात, तारक बशीर चीमा साहब और ओन चौधरी साहब, कितने ज़्यादा इमरान खान के करीब थे। ख़ुसूसी तौर पे ओन चौधरी क्यों रोना आ रहा है? वो कह रहे हैं कि जब हालात बेहतर होने लगते हैं, अब इनके हालात बेहतर होने लगे हैं। यानी फार्म 47 पर ये सलमान अकरम राजा से जीत गए। हालांकि फार्म 45 पर वो कई हज़ार वोटों से, तकरीबन निसफ लाख के करीब वोटों से, बल्कि इससे भी ज़्यादा वोटों से इनसे जीते हुए हैं फार्म 45 के मुताबिक। और इनको अब ये रो रहे हैं कि जब हालात बेहतर होने लगते हैं, पहले ये वज़ीर भी रह चुके हैं, ज़ाहिर है वज़ीर रह चुके हैं, तो मेंबर असम्बली भी रहे हैं, तो अब ये कह रहे हैं कि जब हालात बेहतर होने लगते हैं, आपके तो हालात पहले भी बेहतर थे इमरान खान की हुकूमत के दौरान भी और उसके बाद भी। माशाल्लाह से ये ऐसे शख्स हैं कि तहरीक इंसाफ को इन्होंने छोड़ा, शहबाज शरीफ की हुकूमत आई, उसमें ये मुशीर रहे और आईपीपी का हिस्सा बने, फिर भी ये मुशीर रहे, वज़ीर रहे, और फिर मुस्लिम लीग नून के साथ इनका इत्तेहाद हुआ, इल्हाक हुआ। उनके साथ इल्हाक के बाद इन्होंने इलेक्शन लड़ा, बुरी तरह से हार गए। सलमान अकरम राजा जीते हुए हैं, लेकिन फार्म 47 इनके लिए एक सहारा बन गया, आसरा बन गया। अब जब इनको नज़र आ रहा है कि हालात दूसरी तरफ जा रहे हैं तो उन्होंने कहना शुरू कर दिया, रोना शुरू कर दिया, पीटना शुरू कर दिया कि हालात बेहतर होने लगते हैं, सूरत हाल बेहतर होने लगती है तो साजिशें होने लगती हैं। साजिश किसने की है? पूरी दुनिया जानती है। और ये शख्स ऐसा है कि ये इद्दत केस में इमरान खान के ख़िलाफ़ गवाह के तौर पर पेश हुआ। तो ऐसे शख्स पर एक बार नहीं, आप जितनी बार चाहें भेज सकते हैं। और वो शख्स कितना बेगैरत होगा जो अपनी बीवी के हवाले से ऐसी बातें करता है। मैं बात कर रहा हूँ खाबर मानिका साहब की। उन्होंने अपनी बीवी के हवाले से जो कुछ कहा, भाई कम अज़ कम ये तो सोचो, आपने उनको तलाक दे दी है, तलाक की जो भी वजह बनी है, आपके बच्चों की वो माँ है। कितना वो शख्स बेगैरत होगा, कितना वो शख्स गया गुजरा होगा कि अपनी बच्चों की माँ के हवाले से जिस तरह से बातें कर रहा है, जिस तरह से इल्ज़ामात लगा रहा है,
تو آپ توقع کر سکتے ہیں کسی غیرت مند شخص سے، کسی دانشور شخص سے کہ وہ ایسی باتیں کر سکتا ہے۔ آ جاتے ہیں پھر چودھری صاحب کی طرف، اور یہ اون چودھری، اس کے والد سے ہم نے جو کچھ کہنا تھا وہ کہہ دیا، اور کسر کوئی نہیں چھوڑی اپنی طرف سے، ان کے کردار کو دیکھتے ہوئے، ان کے بیانات کو دیکھتے ہوئے، اور جو کچھ یہ کر رہے ہیں، کر چکے ہیں، اس کو دیکھتے ہوئے۔ لیکن ہم نے ان کے لیے لفظ چول استعمال نہیں کیا، وہ چول لفظ کسی اور کے لیے استعمال کرنے کے لیے رکھا ہوا ہے۔ وہ چودھری طارق بشیر چیمہ صاحب ہیں، عمران خان کی حکومت میں یہ کاف لیگ کے کوٹے پر وزیر تھے، ایک عرصہ تک وزیر رہے، عمران خان کی تعریفوں کے پل باندھتے رہے، لیکن جیسے ہی عمران خان کی کابینہ سے الگ ہوئے، عمران خان کی کردار کشی شروع کر دی، تو کچھ لوگ ان کو سمجھ رہے تھے کہ یہ تو بڑا چبڑ آدمی ہے، اور ہمارے جو ایڈیٹر ہیں عثمان حیدر آوان، وہ کہتے ہیں جی کہ مستند چول ہے، ایسا کوئی چھوٹا موٹا چبڑ نہیں ہے بلکہ سند یافتہ چول ہے۔ ان سے پوچھیں گے کسی وقت کہ کس طرح سے سند یافتہ چول ہے۔ بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ کچھ لوگ تو ان کی اداؤں کی وجہ سے، ان کے کردار کی وجہ سے، جو کچھ انہوں نے عمران خان کے خلاف کہا، کل ہو سکتا ہے کہ نون لیگ کے خلاف بھی کہیں، پہلے بھی نون لیگ کے خلاف وہ کہا کرتے تھے، عمران خان کی صفائیاں قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کر یہی پیش کیا کرتے تھے، لیکن جب ان کو چھوڑا تو پھر کہاں تک چلے گئے کہ لوگ ان کو چول کہنے لگے۔ لیکن کچھ لوگ ان کو چول کہتے تھے، لیکن ان کی طرف سے جو اب ایک بات کی گئی ہے اس کو دیکھتے ہوئے تو چول ان کے لیے لفظ کم ہے، یہ تو کھچ ثابت ہوئے ہیں، چول سے کھچ بن گئے۔ کیسے؟ قومی اسمبلی میں ان کی طرف سے کہا گیا کہ عمران خان نے ہمارا اجلاس بلایا، کابینہ کے لوگ موجود تھے، اس میں بیوروکریٹس بھی تھے، عمران خان نے بیوروکریٹس کو کہا کہ آپ چلے جائیں، تشریف لے جائیں، آپ کی ضرورت نہیں ہے۔ تو باقی وزراء کو عمران خان کی طرف سے کہا گیا کہ میں نہیں چاہتا کہ کوئی بھی وزیر کرپشن کرے، میرے لیے کرپشن قابل قبول نہیں ہوگی، لہٰذا میری کابینہ کرپشن نہیں کرے گی۔ اور اس کے ساتھ پھر انہوں نے مذاق اڑاتے ہوئے کہا کہ عمران خان نے کہا کہ آپ میں سے کوئی کرپشن نہیں کرے گا، کرپشن کروں گا تو صرف میں کروں گا۔ تو اس کا جواب زرتاج گل کی طرف سے دیا گیا، انہوں نے وہی جواب دینا تھا جو اس کا جواب بنتا تھا، جو کسی چول کو اور کھچ کو دیا جا سکتا ہے۔ تو اس پر وہ ان کے قریب گئے، قریب جا کے انہوں نے ان کو کوئی انتہائی گھٹیا قسم کی ان کے ساتھ بات کی، جس پر وہاں بھی ہلا گلا ہوا، اور پھر ان کی طرف سے اس پر معافی بھی مانگ لی گئی۔ اگر اتنی جرت تھی، اتنی ہمت تھی تو پھر جو کہا تھا اس پر قائم رہتے، لیکن پھر ان کو بھی پیچس لگ گئے، پتہ چل گیا کہ میں نے بہت غلط کہا ہے تو پی ٹی آئی والے جینا حرام کر دیں گے، اس لیے معافی مانگنے پر تیار ہو گئے، معافی مانگ لی گئی، معاملہ رفع دفع ہو گیا۔ لیکن ان کے کردار پر وہ جو نام ایک آ گیا تھا ان کے کردار کی وجہ سے، چول سے کھچ تک کا سفر وہ انہوں نے بڑی کامیابی کے ساتھ طے کر لیا۔ آئندہ بھی ایسی باتیں کرتے رہیں گے، ان کو اگنور کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ کسی چول سے اور کھچ سے آپ اچھائی کی امید نہیں کر سکتے۔ ناظرین، ہم اپنے ولاگ میں اور اپنی گفتگو میں عموماً ایسے الفاظ استعمال نہیں کرتے، لیکن ان لوگوں کی طرف سے جو کچھ کیا جاتا ہے تو پھر مجبوری ہو جاتی ہے کہ کسی کو چول کہہ دیا جائے، کسی کو کھچ کہہ دیا جائے، اور بالکل ان کے کردار کے عین مطابق۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اور اون چودھری کو دیکھیے کہ ان کے ساتھ اب کیا ہوتی کیا ہے ان کے ساتھ اور ان کے ساتھ بھی۔ اللہ حافظ۔